फरवरी को श्रीलंका के कोलंबो एयरपोर्ट पर 40,000 टन पेट्रोल लेकर एक ऑयल टैंकर पहुंचा जिसकी पेमेंट श्रीलंकन गवर्नमेंट ने करना थी, लेकिन बैंक के पास पैसे नहीं थे। डॉलर बिल्कुल खत्म हो चुके थे। वजीर खजाना से राब्ता किया गया तो पता चला कि स्टेट बैंक के पास सिर्फ 2 अरब और 30 करोड़ डॉलर ही मौजूद हैं, और वो भी करेंसी की शक्ल में नहीं। लिहाजा श्रीलंका ये पेट्रोल ना खरीद सका और ये ऑयल कैरियर इंडिया रवाना हो गया। ये इस मुल्क के दिवालियापन की शुरुआत थी, क्योंकि अगले 49 दिनों के अंदर यानी सिर्फ 49 डेज के अंदर यह मुल्क मुकम्मल तौर पर दिवालिया हो गया। और इस वक्त श्रीलंका मुकम्मल तौर पर बैंकरप्ट हो चुका है, यानी इनके पास अपना कर्जा उतारने के लिए पैसे बिल्कुल नहीं है। 12 अप्रैल को श्रीलंका की गवर्नमेंट ने यह ऐलान किया कि इसके पास अपना 51 अरब डॉलर का कर्जा उतारने के लिए पैसे बिल्कुल नहीं है, जिसकी वजह से इस मुल्क के अंदर महंगाई लगातार बढ़ रही है। लोगों के पास खाने के लिए नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, घरों से बिजली और गैस गायब है। मुल्क भर में मुजाहरे हो रहे हैं, कर्फ्यू लग चुका है, बच्चों के इम्तिहानात नहीं लिए जा सके क्योंकि पेपर तक खरीदने के पैसे गवर्नमेंट के पास मौजूद नहीं है। कई मुल्कों के अंदर इसके सफारत खाने बंद हो रहे हैं क्योंकि उनके खर्चे उठाने के लिए पैसे नहीं है। सोशल मीडिया बैन है। मुल्क में कोई लीडरशिप नहीं है। ये मुल्क बिना किसी हुकूमत के चल रहा है। सदर वजीर आजम की अमलाक को पब्लिक सरेआम आग लगा रही है। टोटल तबाही की सूरत हाल है। कुछ ही अरसा पहले सियाहत और तिजारत से अरबों डॉलर कमाने वाला, दुनिया का तेजी से तरक्की करता हुआ 2.5 करोड़ आबादी का ये मुल्क आज इस मकाम पर कैसे पहुंचा? और क्या पाकिस्तान अगला श्रीलंका बनने वाला है? हालिया आलमी मालियाती रिपोर्ट में पाकिस्तान की इकॉनमी से मुतल्लिक हैरत अंगेज इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान के पास इस वक्त चाइना और सऊदी अरेबिया का कर्जा उतार कर सिर्फ 3 अरब डॉलर के फेडरल रिजर्व बाकी रह गए हैं, जिसकी मदद से इसे 22 करोड़ वाली आबादी के मुल्क को मुस्तकबिल में चलाना है, जो कि श्रीलंका के फेडरल रिजर्व से भी कम है। इसीलिए अगर अगले 4 से 6 महीनों के अंदर कोई बड़ा फैसला ना किया गया तो पाकिस्तान भी श्रीलंका की तरह बैंकरप्ट होने वाला है। इसकी मईशत तबाह होने वाली है। हैरत अंगेज तौर पर ब्रिटिश राज से आजाद होने वाले इन दोनों मुल्कों के अंदर हद से ज्यादा ममासलत मौजूद है। और अगर आप डिटेल के अंदर ऐसे हालात का जायजा लें जिसकी वजह से श्रीलंका को आज इस तबाही पर आना पड़ा, तो आपको सुनकर ऐसा लगेगा कि आप श्रीलंका की नहीं बल्कि पाकिस्तान के हालात की बात कर रहे हैं। और वो हालात और रिजेम्बलेंस क्या है, आइए जानते हैं। पहली वजह थी कि अपनी पॉलिटिक्स को चमकाने के लिए और वोट बैंक हासिल करने के लिए ऐसे मंसूबे लगाना जिससे कोई आमदन होने के बजाय उल्टा इन्हें चलाने के लिए गवर्नमेंट को अपनी जेब से पैसा देना पड़ता। और कई मंसूबों के अंदर तो टैक्स पर बिला वजह छूट दी गई, जैसे हमारे यहाँ मेट्रो और लैपटॉप स्कीम, जिससे पॉलिटिशियन ने वोट बैंक तो हासिल किया, लेकिन असल में अवाम के टैक्स का पैसा जो कि रोड, सेहत और इंफ्रास्ट्रक्चर पर लगना चाहिए था, वो इन मंसूबों को चलाने पर लग गया, जिसकी कमी को पूरा करने के लिए मजीद नोट छापे गए। और जितना ज्यादा जिस मुल्क के अंदर नोट छापे जाते हैं, इसकी करेंसी की वैल्यू उतना ही ज्यादा कम होती है, महंगाई बढ़ती है। इसीलिए इन्फ्लेशन बढ़ता चला गया, जिसे चलाने के लिए श्रीलंका ने IMF से कर्जे लिए और फिर इन कर्जों का सूद उतारने के लिए मजीद कर्जे लिए। और इन कर्जे देने वालों में एशियन डेवलपमेंट बैंक, वर्ल्ड बैंक, IMF और चाइना वगैरह शामिल हैं। जिसके बाद हाल ये हुआ कि आज इन कर्जों को उतारने के लिए इस मुल्क के पास पैसा तक नहीं है। बिल्कुल सेम वही हालत जो कि इस वक्त पाकिस्तान की है। और सूरत हाल ये है कि 2010 के अंदर श्रीलंका पर जितना बैरूनी कर्जा था, आज 2019 में वो बढ़कर डबल हो चुका है। 2019 में श्रीलंका के अंदर कई धमाके हुए, जिसकी वजह से यहाँ की खूबसूरती को हर साल देखने आने वाले टूरिस्ट खौफ के मारे यहाँ पर आना बंद हो गए। और जाहिर है कि जहाँ पर इंसान को अपनी जान का खौफ हो, वहाँ पर ना तो कोई टूरिस्ट आना चाहता है और ना ही कोई इन्वेस्टर अपना बिजनेस उस मुल्क के अंदर करना चाहता है। ये मुल्क पूरे 26 साल तक खाना जंगी का शिकार रहा और तामिल टाइगर्स ने 1983 में हुकूमत से जंग शुरू की और 2009 तक लड़ते रहे। दुनिया में पहली बार खुदकुश धमाकों की शुरुआत करने वाले भी यही लोग थे। तीसरी वजह है सियासतदानों की नाकिस पॉलिसियां। श्रीलंका की टोटल आमदनी का 10% टूरिज्म से आता था, जो कि अचानक बंद हो गया। और दूसरी तरफ मुल्क के अंदर जो पैसा था वो लोगों ने स्टॉक मार्केट से निकालना शुरू कर दिया, जिससे रुपए की कीमत गिरने लगी, महंगाई बढ़ने लगी। और बाकी रही सही कसर कोरोना वायरस ने पूरी कर दी, जिसने पूरी दुनिया की इकोनॉमीज को इफेक्ट किया। दुनिया भर में फ्लाइट्स बंद थी तो कोई भी श्रीलंका में घूमने के लिए नहीं आया। हालांकि यहाँ के लोग बहुत ही मेहमान नवाज हैं, बेहद खूबसूरत बीचेस और समंदर मौजूद हैं, कुदरती हुस्न मौजूद है। लेकिन इन तमाम पाबंदियों की वजह से श्रीलंका की इकोनॉमी को अच्छा खासा धचका लगा। पाकिस्तान के साथ भी सेम ऐसा ही हुआ। दहशतगर्दी की वजह से जो बिजनेसमैन तबका था वो बाहर के मुल्कों में शिफ्ट हो गया। हालात इनस्टेबल होने की वजह से बाहर के इन्वेस्टर्स ने पाकिस्तान के अंदर पैसा इन्वेस्ट नहीं किया, जिससे पाकिस्तानी रुपए की कदर गिरती गई। और थोड़ा बहुत जो सियाहत थी वो भी खौफ और फिर कोरोना वायरस की वजह से मुकम्मल तौर पर बंद हो गई। श्रीलंका के सदर की नाकिस एग्रीकल्चर पॉलिसीज की वजह से वो श्रीलंका जिसका चावल और चाय दुनिया भर के अंदर एक्सपोर्ट होती थी,
اس کی پروڈکشن ہر سال انتہائی کم ہوتی گئی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ چاول کو انہیں $1 ارب خرچ کر کے باہر سے منگوانا پڑا، وہی چاول جسے بیچ کر وہ باہر کا پیسہ اپنے ملک کے اندر لایا کرتے تھے۔ بالکل پاکستان کی طرح، جو کہ 60% ایگریکلچر رکھنے کے باوجود آج اپنی ناقص پالیسیز کی وجہ سے رشیا اور دوسرے ملکوں سے کبھی گندم، کبھی چینی اور کبھی چاول منگوا رہا ہے، اور وہ بھی بہت ہی مہنگی قیمت پر۔ سوچ کر دیکھیں کہ 4 موسم اور زرخیز زمین رکھنے والا ملک پاکستان ایک ایسے ملک رشیا سے گندم خرید رہا ہے جہاں پر برف کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، کتنے شرم کا مقام ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ کی طرف سے لگائی گئی پابندی کے باوجود رشیا نے اپنا آئل، گیس، اسلحہ اور گندم وغیرہ جیسی ایگریکلچر کو بیچ کر اپنی اکانومی کو تباہ ہونے سے بچا لیا۔ لیکن آج اگر پاکستان کی ایکسپورٹس بند ہو جائیں تو پورے ملک کا بٹھا بیٹھ جائے گا، کیونکہ پلاسٹک کی چیزیں تک تو چائنا سے امپورٹ ہو رہی ہیں، جو کہ اکانومی اور کرنسی کی ویلیو کو تباہ کرتی ہیں اور کر رہی ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کے ملک کا زیادہ تر پیسہ باہر ملک جاتا ہے اور باہر کا پیسہ آپ کے ملک کے اندر بہت کم آتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی کرنسی کی ویلیو گرتی ہے، جیسا کہ مسلسل پاکستانی روپے کی گر رہی ہے۔ اور بالکل یہی ناقص پالیسیاں سری لنکا کی اکانومی کو تباہ کرنے کی وجہ بنی۔ سری لنکا میں بھی پاکستان کی طرح لوگ پڑھے لکھے ہیں، ان کے پاس ڈگریز ہیں، مگر کوئی کام نہیں ہے۔ یہ ینگ لوگ کام کرنا بھی چاہتے ہیں، لیکن کوئی حکومتی پالیسی نہ ہونے کی وجہ سے بے روزگار ہیں، جو کہ ملک کو کچھ کما کر نہیں دے رہے، بالکل پاکستان کی طرح۔ اور سب سے اہم ترین وجہ اس ملک کی تباہی کی ہے، وہ ہے موروثی سیاست یا بادشاہی جمہوریت، اور ایک ہی خاندان کی ملک پر پچھلی 2 دہائیوں سے حکومت، یعنی اگر دادا پولیٹکس کے اندر ہے تو پھر اس کا بیٹا اور پھر اس کی بھی اولاد، اور پورے خاندان کو حکومت کے تمام بڑے عہدوں پر مسلط کر دینا، صرف اپنے لوگوں کو نوازتے رہنا۔ یعنی راجہ پکسے خاندان کا ایک بھائی صدر ہے تو دوسرا وزیر اعظم، پھر ایک فائنانس منسٹر، پھر ان کے بچوں کو وزارتیں، اور اوپر سے ان پر فورن فنڈنگ اور کرپشن کے الزام، خوب عیاشی، وہ بھی عوام کے ٹیکس کے پیسوں پر۔ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، پر نہیں، سری لنکا کے سیم یہی حالات تھے جو کہ اس وقت پاکستان کے ہیں۔ عوام ان کی قیمتی گاڑیوں، جائیدادوں اور عمارتوں کو، جو کہ عوام کے پیسے سے بنی تھی، آگ لگا رہی ہیں، مگر اب اس احتجاج کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ جس وقت اس احتجاج کا فائدہ ہونا چاہیے تھا اور عوام کے نکلنے کا رد عمل ہونا چاہیے تھا، اس وقت تو یہ عوام خاموشی سے تماشا دیکھتی رہی۔ اور آج حالات یہ ہیں کہ پورا ملک ایک ٹوٹی ہوئی کشتی کی طرح سمندر کے اندر تیر رہا ہے، لوگ مظاہرے کر رہے ہیں، اداروں پر حملہ کر رہے ہیں، مگر پوری دنیا کے اندر انہیں بچانے والا کوئی نہیں۔ ان سب کرپٹ سیاستدانوں کے پیسے تو باہر ملکوں کے اندر سوئس بینک کے اندر پڑے ہیں، جائیدادیں باہر ہیں، اسی لیے تو وہ ہیلی کاپٹر کے اندر بیٹھ کر آرام سے نکل گئے ہیں سری لنکا کو اس ملک کے لوگوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر۔ اس ملک کے بجلی کے پاور پلانٹس، جو کہ ڈیزل، آئل اور کوئلے پر چلتے ہیں، انہیں خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اسی لیے 8 گھنٹے تک اس ملک کے اندر آج لائٹ نہیں ہے، ٹرانسپورٹ بند ہو چکی ہے، ریل سروس بھی بند ہے۔ صرف ایک امید باہر ملک میں رہنے والے سری لنکا کے شہری تھے، جنہوں نے اس کرپٹ حکومت کی وجہ سے پیسے بھجوانا بند کر دیے، اور یہ ملک آج بالکل تباہی کی طرف چلا گیا۔ سری لنکا کے حالات ہمارے لیے ایک مثال ہیں اور ہمارے سیکھنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے کہ اگر آج ہم لوگوں نے یہی حرکتیں جاری رکھی تو یاد رکھیں کہ جس خدا نے 2.5 کروڑ کی آبادی کی مدد نہیں کی، وہ 22 کروڑ عوام کی بھی مدد نہیں کرے گا، کیونکہ ہم لوگوں نے اپنے حالات کو بدلنے کی خود سے کوشش ہی نہیں کی۔ آج ہم لوگ سری لنکا سے صرف 5 مہینے پیچھے ہیں اور ان قریب دیوالیاں ہونے والے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ ایسا ہوتا ہے تو اس کے بدلے کے اندر ہمیں گوادر اور اپنا ایٹمی پروگرام گروی رکھ کر یا اسے بیچ کر قرض ادا کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ انڈیا اس کو موقع غنیمت جانتے ہوئے سب سے پہلے پاکستان پر حملہ کرے گا، جس کے بعد امریکہ اور اسرائیل کی باری ہوگی۔ لہٰذا آج بھی سمجھ جائیں اور اپنے ووٹ کی طاقت کو پہچانیں اور ایسے کرپٹ سیاستدانوں سے جان چھڑوائیں جن کی جائیدادیں باہر ہوں، اولادیں باہر، علاج باہر، عیدیں، شادیاں باہر، سارا پیسہ ملک سے باہر، مگر صرف سیاست کرنے کے لیے اور لوٹنے کے لیے وہ اس ملک میں واپس آتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اس ملک کی حالت نہیں بدلتا جس قوم کو خود سے اپنی حالت کے بدلنے کا احساس نہ ہو اور وہ اس کے لیے کوئی کوشش بھی نہ کرے۔ اسی لیے وقت ہے ہجوم سے ہٹ کر ایک قوم بننے کا، ورنہ سری لنکا بننے میں زیادہ دیر نہیں لگتی۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔